जिस्मानी अमराज के लिए हकीम महमूदुल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जिन लोगों ने अपनी ताकत और क़ुव्वत को अपने हाथ से ज़ाया किया है, मुश्तज़नी की है, हैंड प्रैक्टिस की है और बचपन में बहुत ज़्यादा गलत कारियाँ की हैं, नुकसान उठाया है, कमज़ोरियाँ जिन्होंने अपने दामन में समेटी हैं, अपने हाथों से अपने आप को बर्बाद और तबाह किया है, उनके लिए कुछ ख़ास चीज़ आज आपको हम बताते हैं। क्योंकि जिस तरह का हमारा माहौल है, मुआशरा है, और ख़ास तौर पर ये कोई 20-25 साल का जो दौरानिया है, जब से मोबाइल शुरू हुआ है, इंटरनेट की फिर आगे सर्विस और सहूलत आई है पूरी दुनिया के अंदर, और जहाँ पर ये मोबाइल और इंटरनेट सहूलत है वहाँ पर ये बहुत बड़ी मुसीबत, ज़वाल और वबाल और अज़ाब भी है। और फिर जैसे जैसे इर्तकाई मनाजिल तय होते हैं, कुर्ब क़यामत का, फितनों का दौर आता है, वैसे वैसे मुआशरे के अंदर बेहयाई, बुराई, बदकारी, फहाशी फैलती जा रही है। और क़यामत से पहले पहले इसकी सारी निशानियाँ जो पूरी होनी है, ये बीमारियाँ और बढ़ती चली जाएंगी। तो बहुत ज़्यादा ऐसे बच्चे हैं कि जो वालिदैन अपने बच्चों को नहीं समझाते। मुझे बहुत अच्छी तरह याद है कि जब मेरी उम्र तकरीबन कोई 15 साल हुई, 15 या 16 साल थी, तो मेरे वालिद साहब अलैहि रहमा, जो कि एक बड़े आलिम भी थे, बुज़ुर्ग भी थे, अल्लाह वाले थे, तो मुझे एक दिन उन्होंने पास बिठाया और समझाया। मुझे कहने लगे कि देख, अब तू बड़ा हो गया, पंजाबी में ना, मुझे उन्होंने कहा कि वेख तू हुण बड़ा हो गया है, तो हुण मेरा पुत्र जड़ा ना अपनी सेहत का ख्याल रखी, कोई यारां दोस्तां दे नाल, यानी मुझे उन्होंने कहा कि अपनी सेहत का ख्याल रखना, यार दोस्त के किसी मशवरे पे अमल ना करना, कोई बुराई ना करना, कोई ऐसी फहाशी की तरफ ना जाना। और बाज़ बच्चे जो हैं वो दोस्तों को एक दूसरे को कहते हैं कि तू जवान हुआ है कि नहीं, तू बालिग हुआ है कि नहीं। वो कहता है वो कैसे होता है, तो कहते हैं तू हाथ से इस तरह करी, कोई रोगन लगाई, चीज़ लगाई तो तुझे ऐसे होगा। तो इस तरह के दोस्तों से बचना है, मशवरे से बचना है। तो मुझे वालिद साहब की बात सुन के बड़ी शर्म सी आई, लेकिन फिर बाद में सोचा कि ये तो एक बाप का फरीज़ा है, उसने एक अपने बेटे को एक अच्छी चीज़ बताई है, एक गाइडलाइन दी है, एक अच्छी नसीहत की है। तो मुझे आज तक वो वालिद साहब के अल्फाज मेरे कानों में है, और आज तक अल्हम्दुलिल्लाह हमने उस बात को फिर सख्ती से पल्ले बांधा। और एक दो बार हमारे साथ स्कूल के दौर में ऐसा हुआ भी कि दोस्तों ने पूछा कि तुम जवान हुए हो कि नहीं एक दूसरे को, तो मैंने कहा छोड़ो, इस तरह जो है ना, बचपन में ही अल्लाह ने वो वालिद साहब को ज़रिया बना दिया, बात समझा दी। तो हमने उनको कहा कि नहीं नहीं, इस तरह की बातें ना करो, इस तरह इंसान कमज़ोर होता है, कमज़ोरी होती है, या बाज़ ये होता है कि उसमें फिर टेढ़ापन हो जाता है नफ्स में। इस तरह के मसाइल बचपन में ही हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसकी अकल और समझ अता फरमा दी। तो इस तरह इंसान को अगर वालिदैन गाइड करें, ख़ास तौर पर बेटे को गाइड करना, बेटे की रहनुमाई करना, उसको नसीहत करना, उसकी निगरानी करना, उसकी तरबियत करना, ये एक वालिद की ज़िम्मेदारी है। इसी तरह बेटियों की निगरानी करना, उनको तमीज़ सिखाना, अच्छे अखलाक सिखाना, उनको शर्म व हया सिखाना, उनको इस तरह के जिनसी मामलात में तरबियत देना, माहवारी के मामलात सिखाना, बताना, ये एक अच्छी माँ की ज़िम्मेदारी है। बेटे के साथ माँ दोस्त बने और बेटे के साथ बाप दोस्त बने। अगर आप दोस्त बन के अपनी औलाद की अच्छी तरबियत करेंगे तो बहुत अच्छा। अगर आप इसमें झिझक में रहेंगे तो दूसरे बुरे लोग उनके दोस्त बन के उनकी गलत तरबियत करेंगे, उनकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। बच्चों की गलत दोस्तों की तरबियत की वजह से, माहौल की वजह से, मुआशरे में मशवरे देने की वजह से या सोबत की वजह से, अगर वालिदैन अपने बच्चे के अच्छे दोस्त बन के अच्छी तरबियत नहीं करेंगे तो लोग, बुरे लोग उनके दोस्त बन के उनको बुराई की तरफ लगा देंगे। तो ये बहुत अहम चीज़ें होती हैं। तो ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं। हमारा चूँकि 18-20 साल का एक प्रैक्टिस का एक्सपीरियंस है रूहानी और जिस्मानी इलाज के हवाले से भी, तो बहुत सारे बच्चे हैं, फिर शादी के बाद मसाइल होते हैं, वो बताते हैं, तरह तरह के ऐसे मामला सामने आते हैं कि जी हमें पता नहीं था, कोई बताने वाला नहीं था, कोई समझाने वाला नहीं था, गलत माहौल था, मुआशरा था, गलत सोबत थी, गलत दोस्त थे, तो हमने देखा देखी ऐसे बताने की वजह से या एक ट्राई के तौर पे जो है वो हैंड प्रैक्टिस और मुश्तनी शुरू कर दी, जिसकी फिर बहुत ज़्यादा तबाहकारियाँ हुई। कच्ची उम्र में अपने हाथ से सारा कुछ ज़ाया किया और अपनी जौहर हयात को निकाल कर जो है वो गटर में और सेवरेज में, पानी में बहाया, गुसलखाने में बहाया।
تو پھر بعد میں جب انسان کو احساس ہوتا ہے اس وقت تک سب کچھ لٹ کر برباد ہو چکا ہوتا ہے۔ تو ایسے جو بچے ہیں، نوجوان ہیں، یا کوئی شادی شدہ بھی حضرات ہیں جنہوں نے بہت زیادہ اپنے آپ کو تباہ کیا، خراب کیا، اور اب بھی وقت ہے کہ وہ اس پر ندامت کریں اور اپنے آپ کو بچائیں۔ اور ایک آپ کو خاص چیز بتاتے ہیں کہ آپ اس کے لیے لبوب کبیر کا استعمال کریں۔ لبوب کبیر جو ہے وہ طب یونانی کی بہت اچھی معجون ہے، لبوب ہے، جس طرح مایا ناز ہے، لیکن اس کا ایک مسئلہ ہے کہ یہ بہت مہنگی بنتی ہے۔ اس میں چاندی کے ورق استعمال ہوتے ہیں، اور بھی 25-30 جڑی بوٹیاں ہیں چیزیں۔ پھر اس میں خالص سونے کے ورق استعمال ہوتے ہیں، کستوری جس کو مشک خالص کہتے ہیں، زعفران، عنبر اور جدوار خطائی، اس طرح کی کچھ اور چیزیں، اور پھر سونے چاندی کے ورق استعمال ہوتے ہیں، اور مستگی رومی وغیرہ اس میں استعمال ہوتی ہے۔ یہ سارے بہت مہنگے اور کاسٹلی اجزاء ہیں۔ تو یہ جو جتنی کمپنیاں ہیں، اجمل، کرشی، ہمدرد، اور دوسری جو کمپنیاں ہیں یونانی میڈیسن بنانے والی اور یونانی دیسی ادویات والی، یہ مہنگی اجزاء لیس کر دیتے ہیں، مہنگے اجزاء نہیں ڈالتے، دوسرے اجزاء ڈال کے پوری لبوب کبیر بنا کے آپ کو بازار میں مل جائے گی۔ تو آخری درجے میں اگر آپ استعمال کرنا چاہیں، آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں، وسائل نہیں ہیں، اس کو آپ افورڈ نہیں کر سکتے، تو کسی بھی کمپنی کی اجمل، کرشی، ہمدرد جو آپ کے قریب ہو، جو آپ کو مل سکے، یہ سعودیہ میں بھی ملتی ہے، یورپ میں بھی مل جاتی ہیں ان کی دوائیاں، انڈیا سے آئی ہوئی مل جاتی ہیں، پاکستان سے مل جاتی ہیں ہمدرد کی، کرشی کی دوائیاں دبئی میں ملتی ہیں، سعودیہ میں، پوری دنیا میں، پاکستان میں بھی مل جاتی ہیں۔ تو آپ اجمل، کرشی، ہمدرد کی کسی کی بھی بنی ہوئی لبوب کبیر لے کے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ وہ آپ کو 500-700-800 روپے کی سستی مل جائے گی، 100 گرام کی ڈبی۔ اس کو 10 گرام روزانہ آپ نیم گرم دودھ کے ساتھ، تو اگر تو کوارے ہیں تو صبح نہار منہ لینا ہے اپنے نیم گرم دودھ کے ساتھ، اگر آپ رات کو لیں گے تو آپ کو نائٹ فال احتلام ہو جائے گا، اور اگر آپ شادی شدہ ہیں تو آپ اس کو رات کو لے سکتے ہیں نیم گرم دودھ کے ساتھ۔ تو اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں تو پھر کسی اچھے قابل آدمی سے جو ماہر ہو، معالج ہو، کوالیفائڈ ہو، اس سے بنوا لیں، جس طرح ہم بناتے ہیں۔ ہمیں پتہ نہیں اس کے اجزاء بہت مہنگے ہیں، ہم بناتے ہیں تو وہ بہت مہنگی اور کاسٹلی بنتی ہے۔ جو مریض افورڈ کر سکتے ہیں وہ رابطہ کرتے ہیں، منگواتے ہیں، ان کو ہم بھیج دیتے ہیں، جو یہاں آ کے لینا چاہیں وہ لے لیتے ہیں۔ وہ چونکہ اچھی کوالٹی کی چیز ہوتی ہے، اس میں اجزاء پورے ہوتے ہیں، اس لیے ہم کوالٹی پہ کمپرومائز نہیں کرتے۔ مہنگی بنتی ہے، ظاہر ہے، پھر اگر مہنگائی کا دور ہے، اچھی چیزیں ڈالیں، ایمانداری سے بنائیں، دیانتداری سے، ایک اچھی چیز پھر مہنگی ہوتی ہے۔ لیکن انسان اپنی جان کے اوپر، یہ ایک قسم کی خوراک ہے، اپنی جان کے اوپر لگا لے، اپنی جو بچپن کی اور جوانی میں خراب کی ہوئی ساری طاقتیں ہیں ان کو بحال کر لے، اور دل، دماغ، جگر، معدہ، سر سے پاؤں تک اعصابی نظام اور عضلاتی نظام اگر آپ کا ٹھیک ہو جائے تو اس سے آپ کو اور کیا چاہیے؟ اس کے آپ بہت زیادہ جو نقصانات ہیں اس سے بچ جائیں گے، جو کمزوری ہوئی ہے اس سے بچ جائیں گے، اور اس ساری قوت کو بحال کرنے کے لیے آپ کو ایک اچھی دوائی مل جائے گی۔ تو اس طرح ہے کہ جو لوگ افورڈ نہیں کر سکتے وہ لے کے استعمال کر لیں، جو افورڈ کر سکتے ہیں وہ علاج کروا لیں یا منگوا لیں، وہ آپ کی مرضی ہے۔ ہم نہیں کہتے کہ ہم سے منگوائیں یا ضروری علاج کروائیں، ہماری دوائی ذرا خالص ہوتی ہے، مہنگی ہوتی ہے، آپ کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں، آپ اپنی جیب کے مطابق اپنا علاج کریں، جہاں سے آپ کو ملتا ہے آپ لے لیں۔ تو لیکن یہ ہے کہ لبوب کبیر سے بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے، جنہوں نے اپنی قوت کو اپنے ہاتھ سے ضائع کیا ہوتا ہے ان کو بہت فائدہ ہوتا ہے، ان کی بہت ساری قوتیں بحال ہوتی ہیں، ریکوری ہو جاتی ہے سارے اعصابی سسٹم کے نظام کی، تو یہ بہت فائدہ ہوتا ہے۔ ہمیں دعا میں یاد رکھیں، اللہ رب العزت تمام بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔